बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सऊदी अरब का अहम तरीन दौरा किया है, और ये दौरा एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब ईरान की जानिब से हमले किए जा रहे हैं सऊदी अरब पर। तो सऊदी अरब की सलामती की हिफाजत के हवाले से सवालात उठ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ मुआहदा भी है। तो क्या इस मुलाकात के अंदर बातचीत हुई है, ये आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने यह ऐलान किया कि हम किसी पड़ोसी मुल्क पर हमला नहीं करेंगे, अब बहुत हो चुका, और तमाम जो अफवाज हैं उनको मना कर दिया गया है ऐसे हमले करने से। इसके अलावा जनाब, पेट्रोल और डीजल की जो कीमतें हैं, जो अचानक बम गिराया गया, 55 रुपए कीमतें जो हैं वो बढ़ा दी गई पेट्रोल और डीजल की, और मिट्टी के तेल की कीमत भी जो है वो भी तारीखी बुलंदी पर पहुंच चुकी है। इससे अवाम को क्या परेशानी लाहक है। मैं हूं उज़ैर मलिक। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो पसंद आए तो आप उसे शेयर भी कर सकते हैं। बेल आइकन प्रेस करेंगे तो बर वक्त अपडेट्स आप तक पहुंचेंगी किसी भी वीडियो को अपलोड होने की सूरत में। नाज़रीन, इन मामलात पर नज़र रखना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं, बहुत सारी बातें हो रही हैं कि जनाब सऊदी अरब का तो पाकिस्तान के साथ मुआहदा है, पाकिस्तान ईरानी हमलों से बचाने के लिए सऊदी अरब को क्या कर रहा है, उसकी हिफाजत किस तरह से यकीनी बना रहा है। तो जनाब, डेवलपमेंट जो है वो बहुत बड़ी है। अपडेट आपके साथ शेयर कर दें। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सऊदी अरब का ऐसे इंतहाई अहम वक्त में बड़ा अहम दौरा किया है, और ईरानी हमलों के हवाले से हिफाजती ताउन पर बातचीत भी हुई है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सऊदी अरब का अहम तरीन दौरा किया, और वहां पर सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान है जिनसे फील्ड मार्शल की मुलाकात हुई है। इसमें अगर देखा जाए तो जनाब ISPR ने भी बताया कि दोनों रहनुमाओं ने सऊदी अरब पर ईरानी ड्रोन और मिसाइल हमलों के नतीजे में जो पैदा होने वाली सिक्योरिटी की सूरत हाल की संगीनी है उस पर बात की है, और इस ज़मन में हिकमत अमली के तहत मुश्तरका इकदाम की ज़रूरत पर जोर दिया है। मुलाकात में इस बात पर जोर दिया गया कि बगैर किसी इश्तियाल के हमले खत्ते में सलामती और इस्तेहकाम के लिए खतरा है, और तनाज़ात के पुरअमन हल के इम्कानात को कमज़ोर भी करते हैं। बामी उम्मीद यह जाहिर की गई कि बरादर मुल्क ईरान समझदारी और दूरअंदेशी का मुजाहरा करेगा, ताकि किसी भी गलत फहमी या गलत हिसाब से बचा जाए, और वो ममालिक जो बहरान के पुरअमन हल के ख्वाह हैं उनके इकदामात को जनाब किसी तरीके से महफूज बनाया जाए, ये कोशिश जो है वो की जाए। अब ये मुलाकात तो हो गई है, इसमें बातचीत भी हो गई है, लेकिन इस मुलाकात के बाद आप देखें कि फौरी तौर पर ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का जो ऐलान है, जो उनका बयान सामने आया, वो बड़ी अहमियत का हामिल है। आप इन दोनों को एक सांस में या एक साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो इन दोनों खबरों के हवाले से आपको समझ आ जाएगी कि ये जनाब कितनी बड़ी डेवलपमेंट है, ये कोई छोटी चीज़ नहीं है। ईरानी सदर जो हैं वो ये कहते हैं कि हमने अपनी तमाम अफवाज जो हैं, चाहे वो पासदारान इनकलाब है या फिर ईरान की जो रेगुलर फोर्सेस हैं, उनकी अगर हम बात कर लें तो वो कहते हैं कि हमने सबको मना कर दिया है कि जनाब अब बहुत हो चुका है, अब पड़ोसी ममालिक जो हैं उन पर हमले नहीं किए जाएंगे, ईरान किसी भी पड़ोसी मुल्क पर हमला नहीं करेगा, और ये हमले जो हैं वो तब तक हम रोके रखेंगे जब तक वहाँ से हम पर कोई हमला नहीं होता। यानी कि अगर आप समझ लें कि UAE है, उनका कोई बेस इस्तेमाल होते हुए अमेरिकन चाहे उसे इस्तेमाल कर रहे हैं या इसराइली इस्तेमाल कर रहे हैं, वहां से अगर कोई जनाब हम पर हमला नहीं करता, ये नहीं कि वो मुल्क हमला नहीं करता, अमेरिका अगर उनकी ज़मीन को इस्तेमाल करते हुए हम पर हमला नहीं करता तो हम आप पर हमला नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपकी ज़मीन इस्तेमाल हुई हम पर हमले के लिए, फिर चाहे वो कोई भी हमला कर रहा है, आप नहीं भी कर रहे, तो जनाब फिर हम इसका भरपूर जवाब जो है वो देंगे, हम इसका हक भी रखते हैं। सदर मसूद पेज़ेश्कियान ये कहते हैं कि जनाब जो गुज़श्ता दिनों होने वाले हमले हैं उनके लिए पड़ोसी ममालिक से माफ़ी भी मांगते हैं, यानी जो हमले हुए हैं उस पर भी उन्होंने बात की है, उन्होंने उसको ऐसे ही नहीं छोड़ा। वो कहते हैं उसके लिए जनाब हम माफ़ी मांगते हैं, और ये भी कहा कि मुस्तकबिल में ईरान सिर्फ अपने दिफा के लिए कार्रवाई करेगा, किसी और के दिफा के लिए कोई कार्रवाई नहीं करेगा। और अरब लीग के जो असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल है वो कहते हैं कि अरब लीग के वज़राए ख़ारजा इतवार को हंगामी इजलास करेंगे कल के रोज़, ताकि कई अरब ममालिक की हदूद पर ईरानी हमलों पर गौर किया जा सके। वो ये भी कहते हैं कि ये जो इजलास है ये वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए होगा, चूंकि इस वक्त ट्रैवल करना सेफ नहीं है बाय एयर भी। तो ये दरख्वास्त जो है कुवैत, सऊदी अरब, कतर, ओमान, उर्दन और मिस्र ने दी है। इजलास में ईरान की हालिया कार्रवाइयों के असरात और उनको रोकने के इकदाम पर भी बातचीत जो है वो की गई है। आपको यहाँ पर ये भी बताते चलें कि ईरान पर जो अमरीकी और इसराइली हमले उनका आज 8वां दिन है, और इसराइली फौज ये कह रही है कि रात भर ईरान में फजाई कार्रवाई की गई, जिसमें 80 से ज्यादा जंगी तैयारों ने हिस्सा लिया और 230 हथियार मुख्तलिफ फौजी मकामात पर गिराए हैं। और इसराइली फौज जो है उसके मुताबिक इन अहदाफ में ईरानी पासदारान इनकलाब की फौजी यूनिवर्सिटी, लॉन्चिंग इंफ्रास्ट्रक्चर,
اور اسٹوریج سائٹ اور بیلسٹک میزائل کی تیاری اور ذخیرہ کرنے کی زیر زمین جگہ شامل تھی. اب یہ دعویٰ ہے، آپ کرتے رہیں، اس میں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اگر ہم دیکھیں تو جناب ایران نے جو اپنی حکمت عملی تیار کی ہے، وہ ٹرک ایک جاتا ہے، اس کے اوپر کپڑا ہوتا ہے، کہیں بھی اس ٹرک کو رکھتے ہیں، اس کے اوپر میزائل لگے ہوتے ہیں اور اس کو جناب لانچ کر دیتے ہیں. زیر زمین انہوں نے اپنے لانچنگ پیڈ بنا رکھے ہیں جہاں سے جناب وہ میزائل فائر کرتے ہیں، اور وہ پھر میزائل جہاں جہاں جاتے ہیں وہاں سے پھر دھواں اٹھتا ہے، شعلے اٹھتے ہیں اور پھر گونج سنائی دیتی ہے وہاں سے. حالانکہ بڑا کنٹرول میڈیا چل رہا ہے ہر طرف، لیکن اس کے باوجود جناب آوازیں آتی ہیں، لوگ بتاتے ہیں کہ کیا بیت رہی ہے ایرانی میزائلوں کے گرنے کے بعد. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کی بات کر لیتے ہیں. بڑی پریشانی ہے لوگوں کو جناب، جنگ ادھر لگی ہے، سیاپا ہمیں پڑ گیا ہے. انڈیا کو امریکہ الاؤ کر رہا ہے کہ جناب اب رشیا سے 1 ماہ تک اور جو ہے وہ پیٹرول خرید لے، 30 دنوں تک، لیکن ہمیں یہ الاؤ نہیں ہے، ہمیں یہ اجازت نہیں ہے. حالانکہ ہم بڑے قریبی لائے ہیں، نعرے بھی مارتے ہیں، دوستی کی باتیں بھی ہوتی ہیں، بیسٹ فرینڈ شپ کی بھی باتیں ہوتی ہیں، لیکن وہ صرف تعریفوں تک ہی محدود ہے. ہم جناب جو ہے مہنگے داموں پیٹرول خریدیں گے، یہ ہمارے لیے پریشانی. اب چلیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں، حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ انٹرنیشنلی قیمتیں بڑھی ہیں اور آپ نے 55 روپے فی لیٹر ذخیرہ اندوزی روکنے کے لیے قیمتیں بڑھا لی. چلیں ہم آپ کا یہ آرگیومنٹ بائی کر لیتے ہیں، مان لیتے ہیں. لیکن یہ جو 11 ارب روپے کے جہاز خریدے جا رہے ہیں، یہ جو شاہ خرچیاں کی جا رہی ہیں، بیوروکریٹس کو 3 گاڑیاں دی جا رہی ہیں، پراڈو دیے جا رہے ہیں، کروزر دیے جا رہے ہیں، V8 دیے جا رہے ہیں، پھر اس میں لا تعداد، اس کی کوئی لمیٹڈ نہیں ہے، لامحدود پیٹرول دیا جا رہا ہے. اور بھائی یہ کس کھاتے میں ہے، یہ کس مد میں ہے، یہ غریب عوام پہ کیا ظلم ہے؟ آپ اپنی عیاشیوں کو، اللوں تللوں کو کم کر لیں تو آپ کو پھر یہ پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. آپ نے بڑی جلدی، کوئی مسئلہ آتا ہے آپ فوری طور پر عوام پہ پاس آن کر دیتے ہیں کہ جناب عوام جانے تھے، عوام تک ہم جانے، ساری کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اس طرح سے نہیں ہوتا. آپ عوام کو مزید بیوقوف نہیں بنا سکتے، عوام اس پر ریٹیلیٹ کریں گے. تو جناب رات گئے، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں 55 روپے فی لیٹر اضافہ ہوا. اس اعلان کی دیر تھی تو جناب پیٹرول پمپ پر لائن لگ گئی، کیونکہ 12 بجے سے پہلے لوگ چاہتے تھے کہ پرانی قیمتوں پہ جو سستا تیل دستیاب ہے وہ خرید سکیں. لیکن جناب وہ خریدے کہاں سے، وہ مل ہی نہیں رہا تھا. کچھ پمپ مالکان جناب انہوں نے بڑی دور اندیشی کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے کہا کہ جناب پیٹرول کی قیمت تو بڑھنے والی ہے. انہوں نے جناب سپلائی بند کر دی. ہوگا یہ کہ جناب جو سپلائی ان کے پاس پہلے سے موجود ہے، جو ذخیرہ موجود ہے، اس کو وہ 12 بجنے کے بعد مہنگے داموں بیچیں گے اور عوام ذلیل و خوار ہوں گے. جن لوگوں کو پیٹرول ملا بھی، انہیں بڑی لمبی لائنوں میں لگنے کے بعد جناب پیٹرول ملا، اور وہ پیٹرول جب ان کو ملا ہے تو وہ اتنی خواری کے بعد ملا، یعنی اپنی گاڑی میں انہوں نے کوئی 1000 کا تیل جلایا تو پھر جا کے انہیں کہیں پتہ چلا جناب، جب ان کی باری آئی اور تو بتایا گیا جناب مشین کے پاس پہنچ کے کہ آپ کو 5000 سے زیادہ پیٹرول نہیں ڈال کے دیا جائے گا. گاڑی والوں کو یہ کہا گیا، بائک والوں کو جناب کسی جگہ پہ کہا گیا آپ کو 1500 سے اوپر جو ہے وہ پیٹرول ہم نہیں دے سکتے، ہم آپ کو نہیں الاؤ کر سکتے. تو یہ لوگوں کو مشکلات کا سامنا رہا، پریشانی رہی، اور حکومت کہتی ہے جی واہ واہ واہ، ہم نے بڑی اچھی پلاننگ کر لی، پالیسی بنا لی، اب ذخیرہ اندوزی نہیں ہوگی. پیٹرول وافر موجود تھا، اسی میں سے ہم نے بیچا، اسی کو ہم نے مہنگا کر دیا. وہ اس لیے مہنگا کر دیا کہ جناب لوگ جو ہیں اس کو ذخیرہ نہ کر سکیں مہنگے ہونے کی وجہ سے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ پرانا جو سٹاک ہے اس کو آپ مہنگے داموں بیچ رہے ہیں، تو نئے سٹاک پہ آپ عوام کے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ اور مٹی کا تیل جو ہے وہ بھی خبر لے لیں، 130 روپے فی لیٹر سے بڑھ چکا ہے، اور تاریخی قیمت ہے یہ مٹی کے تیل کی، جو کہ ہسٹری میں پہلی دفعہ اتنی بڑی ہے. اب دیکھیں آنے والے دنوں میں حکومت کیا سلوک کرتی ہے گیس کے معاملے میں، پیٹرول کے معاملے میں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.